सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। याद रखें, अगर कर्ज देने की ताकत हो तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसको मलफूजात में इमाम अहले सुन्नत ने बयान किया है कि कर्जा देना सदका देने से ज्यादा अफजल है। बल्कि मेरे आका सलात व तस्लीम फरमाते हैं, अगर तुम में से कोई किसी को कर्जा देता है और जब तक वो कर्जा वापस नहीं मिल जाता तो हर दिन उतनी रकम सदका करने का सवाब अल्लाह कर्जा देने वाले के नाम आमाल में अता करता है। यानी अगर तुमने किसी को 50 रुपए दिए, 200 रुपए दिए या 500 रुपए दिए, तो जब तक वो 500 वापस नहीं आएंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरिश्ते हर दिन 500 का सदका तुम्हारे आमाल में लिखते रहेंगे। जरा सोचो तो सही, इमाम अहले सुन्नत ने अपने दौर में कहा था, अगर हमने 200 किसी को दे दिया तो जब तक वापस नहीं आते 200 का सदका रोजाना हमारे नाम आमाल में लिखा जाएगा। इमाम फरमाते हैं किसमें ताकत है रोजाना 200 रुपए सदका दे। यानी उस दौर में जबकि 4 आने के अंदर महीने भर का सामान आ जाता था, उस वक्त इमाम ने फरमाया किसकी ताकत है कि 200 रुपए सदका करे। अल्लाह अकबर। तो सदके से अफजल कर्ज देना है, इसलिए कि भिखारी हर दिन मांगने आते हैं, जरूरत हो तो मांगते हैं, जरूरत ना हो तो मांगते हैं। लेकिन अल्लाह अकबर, कर्जदार उसी वक्त कर्जा मांगता है जब उसको अशद जरूरत पड़ती है। अगर कर्जे को आम कर दिया जाए तो सूद पर कंट्रोल किया जा सकता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, लेकिन अफसोस की बात तो ये है, कर्ज लेने वाले लौटाते नहीं और देने वाले देते नहीं। लोग कर्जा लेकर कहते हैं भाई दिया किसको है जो इनको देंगे। लेकिन सुन लो, अगर आप शहीद भी हो जाएं तो कर्जा आप पर माफ नहीं हो सकता। बल्कि यहाँ तक फरमाया गया, अगर किसी का 1 पैसा कर्जा लिया और अदा न किया तो उसके एवज में आपको 27 नमाजें बाजमात देनी होगी। अब आप मुझे बताएं, 1 पैसे के बदले में 27 नमाजें बाजमात अदा देनी होगी और 100 पैसों का 1 रुपया बनता है। यानी अगर किसी का 1 रुपया लेकर के ना दिया तो 2700 नमाजें बाजमात आपको देनी होगी। मुसलमानों मुझे बताओ, नमाजें पढ़ी ही कितनी हैं जो आप किसी को दे सकेंगे। इसलिए किसी का कर्ज लो तो अदा कर दो। इसलिए कि ये बात भी अर्ज कर दो यहां पर खास तौर पर, अल्लाह अकबर, बड़ी दर्दनाक बात याद आई। एक जनाजे में अल्लाह के हबीब तशरीफ ले गए। जरा तसव्वुर करें वो जनाजा कितना खुशनसीब होगा जिसमें इमामुल अंबिया तशरीफ ले जाए, नबियों के इमाम तशरीफ ले जाएं। उनका नाम नमाज जनाजा में आए तो मैयत की मगफिरत हो जाए। जब वो जाने दुआ, जाने इस्मत, जाने ईमान खुद किसी के जनाजे में जाए तो उस जनाजे पर रहमतों का आलम क्या होगा। हुजूर अलैहिस्सलाम जनाजे में हैं, नमाज जनाजा का वक्त आता है। जब नबियों का इमाम हो तो फिर कौन आगे बढ़े। जब हुजूर आ जाते हैं तो मूसा व ईसा पीछे होते हैं अलैहिस्सलाम। तो जब हुजूर मौजूद हो तो फिर कौन आगे बढ़े। सरकार जनाजे पर खड़े हुए और जैसी तकबीर कहना चाहते थे कि हुजूर पीछे हटे और फरमाया कि इसका जनाजा मैं नहीं पढ़ाऊंगा, तुम में से कोई पढ़ा ले। साहबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, क्या ये मुनाफिक था? ये मुनाफिक था जो आप इसका जनाजा नहीं पढ़ाते? हुजूर ने फरमाया नहीं, क्योंकि अगर मुनाफिक होता तो हुजूर नहीं पढ़ाते तो सहाबा को भी थोड़ी पढ़ाने का हुक्म देते, क्योंकि मुनाफिक की तो नमाज जनाजा ही नहीं है, उसका हक ही नहीं मुनाफिक का कि उसकी जनाजा पढ़ी जाए। इस्लाम में ममानियत है, बल्कि पता है कि ये मुनाफिक की कब्र है, उस पे खड़े रहना भी नाजायज है। हाँ, चाहे वो दौरे रिसालत का मुनाफिक हो, चाहे वो 1450 साल के बाद का मुनाफिक हो। आप कहेंगे मुनाफिक को कैसे पहचाने? आसान सी चीज है, मोमिन को भी पहचानने की और मुनाफिक को भी पहचानने की। उस दौर के मोमिनों का अकीदा देखो, इस दौर के लोगों का अकीदा देखो। उस दौर के मोमिनों के अकीदा की तरह जिसका अकीदा होगा वो मोमिन होगा, और उस दौर के मुनाफिकीन के अकीदे की तरह जिसका अकीदा होगा वो मुनाफिक होगा। तो मोमिनीन का अकीदा तो यह है कि हुजूर को गैब है,
حضور حاضر و ناظر ہے، واہ۔ حضور کو معراج میں بے اللہ کا شک۔ دیدار ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم قاسم نعمت ہے، حضور مالک جنت ہے، حضور مالک کوثر ہے، یہ اس دور کے مومنین کا عقیدہ ہے۔ اور قرآن نے یہی کہا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، ایسے ایمان لاؤ جیسے میرے حبیب کے صحابہ ایمان لائے۔ اور منافق کا عقیدہ کیا ہے؟ نبی کو علم غیب نہیں۔ 1450 سال پہلے والا منافق کہتا تھا نبی کو علم غیب نہیں، اور 13 صدیوں بعد کا منافق کہتا ہے آگے بڑھ کر ان منافقین کی گمراہی سے آگے بڑھ کر کہتا ہے ان کو تو دیوار کے پیچھے کی بھی خبر نہیں۔ اللہ تو ایسے منافقین کی نہ جنازہ پڑھو، نہ ان سے رشتہ داریاں کرو، نہ ان کے ساتھ اٹھو بیٹھو، اس لیے کہ یاد رکھنا جب کوئی جرم کرنے والے جرم کرتے ہوئے پکڑا جاتے ہیں تو جو ان کے ارد گرد بیٹھتے ہیں اگر جرم میں شریک نہیں ہے تو ارد گرد بیٹھنے والوں کو بھی سمیٹا جاتا ہے۔ یاد رکھنا جب دنیا کی پولیس مجرموں کے دوستوں کو بھی نہیں چھوڑتی تو اللہ رب العزت کے سپاہی اور وہ فرشتے عذاب کے منافقین کے ارد گرد بیٹھنے والے اور ان سے ساز باز کرنے والے، ان سے رشتہ جوڑنے والوں کو کیسے چھوڑیں گے؟ تو یاد رکھیں، بات دور نہ نکل جائے۔ عرض کر رہا تھا کہ سرکار نے فرمایا تم جنازہ پڑھاؤ، میں نہیں پڑھاتا۔ اس کی حضور منافق ہے؟ فرمایا نہیں۔ کہا حضور وجہ کیا ہے؟ توجہ کریں، سرکار فرماتے ہیں میں جنازہ پڑھانے جا رہا تھا، مجھے خبر ملی کہ اس کے اوپر قرضہ باقی ہے، تو جس پہ قرضہ باقی ہے اس کا جنازہ میں نہیں پڑھاتا۔ پتا چلا کہ کس کا کیا باقی ہے اور کس نے کیا کیا ہے یہ بھی حضور جانتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک۔ قرضہ کس کونے میں لیا؟ اچھا قرضہ لیا میرے سامنے لیا، لیکن میں اس کے مرنے کے بعد یقین سے نہیں کہہ سکتا ہوں کہ دیا نہیں، لیا تو میرے سامنے تک کسی کونے میں دے دیا ہوگا، لیکن یہ نبی الانبیاء کی نظر ہے، یہ امام الانبیاء کی نظر ہے، لیا بھی سامنے نہیں دیا بھی سامنے نہیں۔ آقا فرماتے ہیں کہ اس کا قرضہ باقی، اس لیے میں جنازہ نہیں پڑھاتا۔ نماز جنازہ کیا ہے؟ علماء سے پوچھیں۔ یہ بزرگ عالم دین سید منصور صاحب ہیں، مولانا ظہیر صاحب ہیں، مولانا الطاف صاحب ہیں، ہمارے اور دیگر علماء کرام ہیں، ان سے پوچھیں۔ نماز جنازہ یہ حیت کے اعتبار سے نماز ہے، لیکن یہ حقیقت کے اعتبار سے مغفرت کی سفارش ہے کہ اللہ اس کی مغفرت کر دے، یہ دعائے مغفرت ہے حقیقت میں، اور مغفرت کی سفارش کرنے ہی کو شفاعت کہتے ہیں۔ آقائے کریم جس پہ قرضہ باقی ہے اس کا جنازہ نہیں پڑھا رہے ہیں۔ لاکھوں کروڑوں قرضہ لے کر دبا لینے والوں اس دن سے ڈرو، سب کی حضور شفاعت کر رہے ہیں اور تم بھی شفاعت کی بھیک مانگنے جاؤ، اور آقا اللہ نہ کرے یہ کہہ دے کہ تجھ پر تو قرضہ باقی، میں تیری شفاعت کیسے کروں؟ تو اس وقت کس کے دروازے پر جا کر کے دستک دو گے؟ اس وقت کس کے دروازے پر جا کر دہائی دو گے؟ خدا ناراض ہے تو منانے کے لیے مصطفیٰ کا در ہے، لیکن حضور ناراض ہو جائیں تو جاؤ گے کہاں؟ اہل سنت کے امام اسی لیے تو کہتے ہیں غضب سے ان کے خدا بچائے، غضب سے ان کے خدا بچائے، جلال باری عتاب میں ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، آقا فرماتے ہیں اس پر قرضہ ہے، اس لیے میں اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھاؤں گا۔ مولا علی نے دیکھا، مولا کائنات نے دیکھا، میرے مولا نے دیکھا، سخیوں کے سخی نے دیکھا۔ اللہ اکبر، عرض کیا یا رسول اللہ، چند روپے قرض کی وجہ سے یہ اتنی بڑی سعادت سے محروم ہو جائے یہ مجھے گوارا نہیں۔ حضور اس کا قرضہ میں ادا کر دوں گا، میں ذمہ داری لیتا ہوں کہ اس کا قرض میں مجھ پر ہے، آپ نماز پڑھا دیں۔ حضور علیہ السلام نے ان کی نماز جنازہ پڑھا دی۔ سبحان اللہ۔ توجہ فرمائے، قرض ہو تو حضور نماز جنازہ نہیں پڑھاتے۔ اس لیے ہمیں سوچنا چاہیے، لینے والوں کو دینے کے لیے جلدی کرنا چاہیے۔
اور جو لوگ پیسے والے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ماحول بنائے کہ اللہ نے دیا ہے تو دے.